नाज़रीन ग्रामी, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कौम सूअर क्यों बनी। एक दिन मरियम अलैहिस्सलाम बैतुल मुक़द्दस से जुड़े एक हुजरे में इबादत इलाही में मशगूल थी कि अचानक जिब्राईल अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में अंदर आ गए। हज़रत मरियम अजनबी शख्स को देख कर डर गई और कहने लगी, मैं तुझसे पनाह मांगती हूँ। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, मैं तो परवरदिगार का भेजा हुआ फरिश्ता हूँ और तुम्हें एक पाकीज़ा बेटे की खुशखबरी देने आया हूँ। ये सुनकर मरियम अलैहिस्सलाम को और ताज्जुब हुआ, वो हैरान हुई। सुबहान अल्लाह, मुझे बच्चा कैसे होगा? मेरा तो निकाह ही नहीं हुआ और बुराई का मुझे तसव्वुर तक नहीं हुआ। मेरे जिस्म पर किसी इंसान का हाथ तक भी नहीं लगा। मैं बदकार ही नहीं और ना ही ज़नाकार हूँ। फरिश्ते ने आपके ताज्जुब को ये फरमा कर दूर करना चाहा कि ये सब कुछ है अल्लाह की तरफ से, लेकिन अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है कि बग़ैर खामद के और बग़ैर किसी और बात के भी औलाद दे दे तो वो चाहे हो जाता है। अल्लाह ताला बच्चे को और उस वाक़े को अपने बंदों तक तज़कीर का सबब बना देगा। ये कुदरत इलाही की एक निशानी होगी ताकि लोग जान लें कि वो खालिक हर तरह की पैदाइश पर कादिर है। आदम को बग़ैर औरत मर्द के पैदा किया, हवा को सिर्फ मर्द से बग़ैर औरत के पैदा किया, बाकी तमाम इंसानों को मर्द औरत से पैदा किया और अब ईसा को बग़ैर मर्द के सिर्फ औरत से ही पैदा करेगा। इसके बाद जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मरियम अलैहिस्सलाम पर फूंक मारी और इनको अमल ठहर गया। जैसे जैसे बच्चे की पैदाइश का वक़्त करीब आता गया तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम परेशानी का इजाफा होता गया। कैसे अपनी कौम का सामना करूं? लोग तो मुझ पर ज़ना की तोहमत बांध देंगे। इसी खौफ से आप बैतुल मुक़द्दस से तकरीबन 8 किलोमीटर दूर जंगल की तरफ एक पहाड़ी को सिरात की तरफ चले गए। इसी जगह को बाद में बैतुल हलम कहा जाने लगा। दरजा में आपको एक खजूर के दरख्त के साथ टेक लगाकर बैठ गई। दरजा में ये फ़िक्र लाक हो गई कि अपने अजीज़ व क़रीब को किस तरह मुतमईन करूँगी। लोग मुझे बदकार समझेंगे। जैसे ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने वादी के नीचे से आवाज़ दिया, मरियम परेशान ना हो, तुम्हारे परवरदिगार ने तुम्हारे कदमों तले एक चश्मा जारी दिया और ज़रा इस खजूरों के दरख्त को हिलाओ, ये तुम्हें तुम्हारे सामने तरोताज़ा खजूरें पेश कर देगा। अब तुम इत्मीनान के साथ ताज़ा खजूरें खाओ, चश्मे का पानी पियो और बच्चे को देखकर अपनी आंखें ठंडी करो। और अगर तुम्हें कोई इंसान का नज़र पड़ जाए तो इशारे से कह देना, मैंने रोज़ा रखा हुआ है, मैं आज किसी शख्स से बात नहीं कर सकती। 40 दिन बाद मरियम अलैहिस्सलाम बेटे को लेकर अपने घर आईं। बस जैसे ही नौ मालूद बच्चे को हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की गोद में देखा तो पुकार उठे, मरियम, तूने यूसुफ से ज़ना किया है? ना तो तेरा बाप बुरा था और ना ही तेरी माँ। रवायत है कि तमाम लोग जमा हो गए और मरियम अलैहिस्सलाम की तुझ पर तोहमतें बांधने लगे। ख़ानदान वाले कहने लगे कि मरियम और इसके मुनकतीर यूसुफ को ज़ना के जुर्म में सज़ा मिलनी चाहिए। फिर अचानक मरियम ने बच्चे की तरफ इशारा किया जो इस वक्त दूध पी रहे। बोल उठे, मैं अल्लाह का बंदा हूँ। फिर अल्लाह की तरफ से नबूवत और किताब मिलने की खबर दी। इसके बाद फरमाया, अल्लाह ने मुझे नमाज और ज़कात का पाबंद बनाया। जब तक ज़िंदा रहूँ मुझे अपनी वालदा के हक़ अदा करने वाला बनाया। मुझे सरकश और बदबख्त नहीं बनाया। और सलामती उस दिन पर जिस दिन मुझ पर पैदा हुआ और मरूंगा और दोबारा ज़िंदा उठाया जाऊँगा। ये सुनने के बाद कुछ लोगों को तो यकीन हो गया कि बीवी मरियम अलैहिस्सलाम पाक दामन है और ये बच्चा अल्लाह का मौजज़ा है, लेकिन ज़्यादातर भी हज़रत मरियम और उनके बेटे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ ही रहे। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्र बाकी 7 साल हुई तो यहूदियों ने इनका बहुत तंग करना शुरू कर दिया और बैतुल मुक़द्दस के हालात ख़राब होने लगे। तो मरियम सलामुल्लाह अलैह अपने बेटे ईसा अलैहिस्सलाम को लेकर मिस्र की तरफ रवाना हो गई और वहाँ 13 साल रहने के बाद अल्लाह के हुक्म से दोबारा फ़लस्तीन आए। फिर अल्लाह पाक ने 30 साल की उम्र में हज़रत ईसा को अंजील अता फरमाई। अल्लाह पाक ने हज़रत ईसा को बेशुमार मौजज़ात अता फरमाए, जिनमें काबिल ज़िक्र यह है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बग़ैर वालिद के पैदा हुए, माँ की गोद में ही कलाम करना शुरू कर दिया। मिट्टी का परिंदा बनाकर फूंक मारते तो वो उड़ने लगता। पैदाइशी नबीना की आंखों पर हाथ फेरते तो उसको नज़र आने लगता। कोढ़ और जिज़ाम के मरीज़ों को हाथ लगाते तो बिल्कुल सेहतयाब हो जाते। जो कुछ लोग खाते या अपने घरों में रख कर आते तो आप अलैहिस्सलाम सब तफसील से बता देते। इन सब मौजज़ात के बावजूद बनी इसराइल अक्सरियत ने आपको झुठलाया और सिर्फ चंद की तादाद 12 बताई जाती है और आप पर ईमान लाए, जिनको कुरान पाक में हवारियों का लक़ब से पुकारा गया। अरशाद बारी ताला है, जब ईसा अलैहिस्सलाम और उनका कुफर महसूस कर लिया तो कहने लगे, अल्लाह की राह में मेरी मदद करने वाला कौन है? हवारियों ने जवाब दिया, हम अल्लाह की राह में आप अलैहिस्सलाम की मददगार हैं। हम अल्लाह पर ईमान लाए और अल्लाह गवाह रहेगा ता हम ताबेदार रहे हैं।
اس کے بعد تبلیغ کی غرض سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی واریوں کے ساتھ شام تشریف لے گئے۔ وہاں بھی بنی اسرائیل آپ کی بڑھ چڑھ کر مخالفت کی اور ہر طرح سے آپ علیہ السلام کو اذیتیں پہنچائیں۔ پھر ایک دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں نے عجیب فرمائش کی کہ جس کا اللہ پاک نے قرآن پاک میں اس طرح بیان فرمایا۔ اور جب حواریوں نے کہا اے عیسیٰ ابن مریم، کیا آپ کا پروردگار ایسا کر سکتا ہے کہ ہم پر آسمان سے بے عام خوان نازل کرے؟ انہوں نے کہا اگر ایمان رکھتے ہو تو اللہ سے ڈرو۔ وہ بولے ہماری خواہش ہے کہ ہم اس میں سے کھائیں اور ہماری دلی تسلی پائیں، اور ہم جان لیں کہ تم نے ہم سے سچ کہا اور ہم کو خوان کے نزول پر گواہ رہے۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم نے دعا کیا ہمارے پروردگار، ہم پر آسمان سے کوئی خوان نازل فرما کہ ہمارے وہ دن عید قرار پائے، یعنی ہمارے اگلوں اور پچھلوں سب کے لیے وہ تیری طرف سے نشانی ہو، اور ہمیں رزق دے۔ تو بہتر رازق ہے، دینے والا اور رزق دینے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم پر ضرور خوان نازل فرماؤں گا، لیکن جو اس کے بعد تم میں سے کفر کرے گا اسے ایسا عذاب دوں گا کہ اہل علم میں کسی کو ایسا عذاب نہ دوں گا۔ اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم پر بندروں اور سور بن جانے والا عذاب آیا۔ اس کی دو طرح روایت ملتی ہے۔ ایک تو یہ کہا کہ یک دن قوم کے 40 کے قریب لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے گھیرا کر لیا اور آوازیں کسنے لگے زنا کی پیدائش ہمارے علاقے سے نکل جاؤ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بہت دکھ پہنچا تو اللہ پاک نے 40 پر یہ عذاب نازل کیا کہ کچھ کو بندر اور کچھ کو سور بنا دیا۔ قرآن پاک میں اللہ پاک فرماتا ہے کہہ دو کہ تمہیں بتاؤں کہ اللہ کے ہاں میں کسی کی بری جزا ہے، وہ جس پر اللہ نے لعنت کی اور اس پر غضب نازل کیا، اور بعضوں کو ان میں سے بندر بنایا اور بعضوں کو سور، اور جنہوں نے شیطان کی بندگی کی وہ لوگ درجہ بدتر اور راہ راست سے بھی دور رہے۔ سورۃ المائدہ کی 7 آیت نمبر 60۔ دوسری روایت حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے کہ حضور کریم نے فرمایا آسمان سے دسترخوان اترا جس میں گوشت اور روٹی تھا، ان کو حکم ملا کہ خیانت نہ کریں، ذخیرہ نہ کریں اور نہ کل کے لیے اٹھار رکھیں، لیکن انہوں نے خیانت کی، ذخیرہ کیا اور اٹھا کر رکھا تو وہ بندے سوروں میں تبدیل ہو گئے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر مبارک 23 سال ہوئی تو وہ یہودیوں نے آپ کو صلیب پر چڑھانے کا فیصلہ کیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں شام کا علاقہ رومیوں کی زیر نگرانی تھا۔ یہاں ان کی طرف سے جو حکمران مقرر تھا وہ کافر تھا۔ یہودیوں نے حضرت عیسیٰ کے خلاف ان کے کام بھر دیے، چنانچہ انہوں نے اس یہودی کے مطالبے پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب چڑھانے کا فیصلہ کیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں بے حفاظت آسمان پر اٹھا لیا۔ ارشاد باری تعالیٰ اور یہ کہنے کے سبب کہ ہم مریم کے بیٹے عیسیٰ مسیح کو جو اللہ کے پیغمبر ہے قتل کر دیا جائے، حالانکہ انہوں نے عیسیٰ کو قتل نہ کیا اور نہ ہی صلیب پر چڑھایا، بلکہ ان کے لیے ایک عیسیٰ کا مشابہ بنا دیا گیا تھا۔ جو ان لوگوں کے بارے میں اختلاف کرتے ہیں وہ ان کے حال سے شک میں پڑے ہوئے ہیں، اور پیروی زن کے سوا ان کو ان کا مطلق علم ہی نہیں، اور انہوں نے عیسیٰ کو یقیناً قتل نہیں کیا بلکہ اللہ نے ان کو اپنی طرف اٹھایا، اور اللہ غالب اور حکمت والا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قرب قیامت میں حضور پاک کے امتی بن کر زمین پر نازل ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ وہ نبی ہیں جن کا ذکر قرآن پاک میں سب سے زیادہ بار آیا ہے۔ آپ ہی بنی اسرائیل کے آخری نبی، اور آپ نے ان کو آخری نبی الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت دی تھی، جس کو قرآن پاک میں اللہ ایسے بیان فرماتا ہے۔ اور جب عیسیٰ ابن مریم نے کہا ہے بنی اسرائیل میں تمہارے پاس اللہ کا بھیجا ہوا نبی ہوں اور ایک پیغمبر کی جو میرے بعد آئیں گے جن کا نام محمد ہوگا، بشارت سناتا ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 600 سال بعد تک کوئی نبی نہ آیا۔ پھر دو عالم کی قسمت جاگی اور اللہ پاک نے اپنے آخری نبی آخر الزمان کو سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔